बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इधर याह्या अफरीदी साहब पाकिस्तान के चीफ जस्टिस मुकर्रर किए जाते हैं। हालांकि उन्होंने अभी पूरा इख्तियार नहीं संभाला, लेकिन इमरान खान के लिए, तहरीक इंसाफ के लिए रिलीफ के दरवाजे खुलने शुरू हो गए हैं और खुलते ही चले जा रहे हैं। बुशरा बीबी की ज़मानत हो गई, उनकी रिहाई हो गई और वो अपने घर आ गई। इसके साथ ही इमरान खान की भी कल रिहाई हो सकती है। ये सारा कुछ इत्तेफाक से हो रहा है या फिर याह्या अफरीदी के चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनने की वजह से हो रहा है। उधर इमरान खान के साथ उनके घर वालों की, उनके रिश्तेदारों की, उनके वकला की मुलाकात नहीं करवाई जा रही थी, वो मुलाकात भी हो गई। इसकी भी एक अजब कहानी है। इस पर हम बात करते हैं। काजी फैसल साहब का आज अदालत में आखिरी दिन था बतौर चीफ जस्टिस फैसला करने का, समाअत करने का। उन्होंने एक केस की समाअत की और अपनी ज़िंदगी का आखिरी केस सुनने के बाद वो अपने चैम्बर चले गए। वहाँ से काजी फैसल साहब अपने घर चले गए और कल एक मरतबा फिर वो अदालत आएंगे, लेकिन वो कोई केस नहीं सुनेंगे, बल्कि उनके आनर में, उनके एजाज़ में उनके लिए जो एक रेफरेंस होगा उसमें बैठेंगे और फिर हमेशा के लिए अपने घर चले जाएंगे। तो मंसूर अली शाह साहब की तरफ से इस रेफरेंस में शिरकत की उम्मीद नहीं है, क्योंकि उनकी तरफ से उम्रे पर जाने का ऐलान किया गया है। वो छुट्टी पर जा रहे हैं, उम्रे पर जा रहे हैं। काजी फैसल को उन्होंने मुकम्मल तौर पर एक्सपोज करने की कोशिश की है। काजी फैसल साहब जिस तरह से कमेटी को चला रहे थे, जिस तरह से उन्होंने ऑर्डिनेंस के मुताबिक कमेटी में तब्दीलियां कर दी, इस पर मंसूर अली शाह साहब की तरफ से एक और लेटर लिखा गया। वो लिखा गया लेटर चीफ जस्टिस पाकिस्तान को, और आज तक, कल तक चीफ जस्टिस पाकिस्तान हैं काजी फैज़ ईसा साहब। इस खत में मंसूर अली शाह साहब की तरफ से कहा गया कि मैं किसी खसूसी बेंच का हिस्सा नहीं बनूंगा, क्योंकि ये मामला फुल कोर्ट में जाना चाहिए। ये काजी फैसल साहब को उनकी तरफ से लिखा गया ख़त है, जबकि हकीकतन ये ख़त नए चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी को लिखा गया है। वो इस पर देखेंगे। याह्या अफरीदी के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है ये कमेटी, जिसमें काजी फैसल साहब ने अपनी मर्ज़ी से तब्दीलियाँ ऑर्डिनेंस के ज़रिए करवा ली थी और अपनी मन मर्जी से उन्होंने ये मामला आगे चलाने की, बढ़ाने की कोशिश की। काजी फैसल साहब के पुरजोर इसरार पर ही ये प्रोसीजर कमेटी बनी थी, लेकिन काजी फैसल साहब के लिए परेशानी हो गई जब उनकी वहाँ पे अक्सरियत ना रही। फिर ऑर्डिनेंस जारी करवाया गया। तो याह्या अफरीदी साहब के लिए बहुत बड़ा चैलेंज होगी ये कमेटी। याह्या अफरीदी साहब की तरफ से अगर काजी फैसल साहब जैसे ही मूव की गई, उन जैसे ही उन्होंने फैसला बरकरार रखा और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के साथ दूसरे किसी और जज को बिठा लिया, मुनीर अख्तर को उन्होंने एक साइड पे कर दिया, तो जिस तरह से कंसेंसस होता हुआ अदलिया में नज़र आ रहा है, जिस तरह से एक पेज पे अदलिया नज़र आ रही है, ये याह्या अफरीदी साहब की तरफ से बहुत ही बड़ा गलत इक़दाम होगा। और अदालत जिस तरह से पहले तकसीम थी, एक बार फिर मुतहद होने के बाद तकसीम हो जाएगी। अगर उन्होंने अमीनुद्दीन को अपने साथ बिठा लिया तो जो 26वीं आईनी तरमीम है, इसके मुताबिक तो हुकूमत की तरफ से अदलिया को जकड़ने की हर मुमकिन कोशिश की गई है। बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से नया बयान सामने आया। उन्होंने कहा है कि मुझे पता था कि मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस नहीं बनेंगे। ये बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से कैसे कह दिया गया? इसलिए कह दिया गया कि उस कमेटी में जिसने फाइनल करना था एक जज को, उसमें इनकी हुकूमती इत्तेहाद की अक्सरियत थी और उस कमेटी में अरकान इनके बैठे हुए थे और यही उसकी रिक्वायरमेंट थी। तो इसलिए बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से कह दिया गया कि मुझे पता है। ये इनका अहमकाना और नॉनसेंस बयान है, जिसने पूरी इस हुकूमत को एक्सपोज करके रख दिया कि ये लोग क्या पहले से तय कर ले तो उसके बाद कमेटी में मामला जाता है। कमेटी को क्या डिक्टेशन दी गई होगी, इसका आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं। और यही बिलावल भुट्टो जरदारी जिन्होंने 17 सितंबर को ये कहा था कि आइंदा के चीफ जज मंसूर अली शाह साहब होंगे, इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये किस तरह से यू टर्न लेते हैं, मुनाफकत करते हैं। तो बात हम कर रहे थे बुशरा बेगम की, वो रिहा होकर अपने घर चली गई हैं। इमरान खान की वकला के साथ मुलाकात करवा दी गई है। जस्टिस एजाज इसाक साहब के सामने ये मामला था। उन्होंने कहा था कि इमरान खान से उनके वकला मिल रहे हैं, लेकिन इमरान खान से जेल में वकला की मुलाकात नहीं करवाई गई। वकला एक बार फिर अदालत चले गए, उन्होंने तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी। इस पर
اعجاز اسحاق صاحب کی طرف سے ان کو بلایا گیا، حکومتی وکلاء کو بلایا گیا، اٹارنی جنرل وہاں پہ گئے، انہیں کہا کہ ملاقات کیوں نہیں کروائی. ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ عمران خان کو آج 3 بجے عدالت میں پیش کیا جائے. مجھے پتا ہے کہ آپ عدالت میں ان کو پیش نہیں کریں گے، لیکن میں کل آپ سے پوچھوں گا کہ آپ کیسے پیش نہیں کرتے. اس کے ساتھ ہی اٹارنی جنرل کی طرف سے ان کو کہا گیا کہ جناب نئی آئینی ترمیم آ چکی ہے، آپ کے پاس اختیار نہیں ہے ایسا کوئی فیصلہ دینے کا. تو جسٹس صاحب نے کہا اچھا ایسا ہے. تو انہوں نے کہا پھر ٹھیک ہے کہ آج عمران خان کو 3 بجے یہاں پہ لایا جائے. میں دیکھتا ہوں کہ کیسے ان کو نہیں لایا جاتا. انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کا حوالہ دے کر جج صاحب کو بھڑکا دیا، اور پھر یہ ہوا کہ خود پی ٹی آئی کے وکلاء کی طرف سے کہا گیا کہ جناب اصل مقصد ہمارا عمران خان سے ملاقات کرنا ہے، ان کو یہاں پہ نہ بلائیے، آپ کے لیے مسائل پیدا ہوں گے. ہم وہاں پہ چلے جاتے ہیں اور پھر عمران خان سے ملاقات کروا دی گئی. تو کچھ لوگوں کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ بشرا بیگم کی رہائی ڈیل کے تحت ہوئی ہے. لاکھ لعنت ایسے لوگوں کے اوپر جو ایسی بات کرتے ہیں کہ بالکل جھوٹ، سراسر جھوٹ، سفید جھوٹ. ویسے بیرسٹر گوہر کی طرف سے کہا گیا ہے کہ کوئی ڈیل نہیں ہوئی. یہ اس کو جواز نہیں بنایا جا سکتا، کیونکہ انہوں نے تو کہنا ہے کہ کوئی ڈیل نہیں ہوئی. لیکن آپ اس کو منطقی طور پر دیکھیں، اس کو لاجیکلی دیکھیں، تو اگر ان کی ڈیل ہو چکی ہوتی تو جیسے ہی ان کی رہائی کا ان کی ضمانت ہو گئی تھی، حکم دیا گیا، فوری طور پر ان کو وہاں سے گھر شفٹ کر دیا جانا چاہیے تھا. لیکن 2 جج صاحبان جنہوں نے ان کی ضمانت کے اوپر آگے پروسیس کو بڑھانا تھا، ان کی روپکار جاری کرنی تھی، وہ 2 جج صاحبان باری باری بھاگ گئے. تو بشرا بیگم کو مزید 24 گھنٹوں کے لیے جیل میں رہنا پڑا. اور بشرا بیگم وہ ہیں جنہوں نے خود اپنی گرفتاری دی تھی، اور اس کے بعد پھر ان کو ان کے گھر میں بند کر دیا گیا تھا بنی گالہ میں. اس پر مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے شدید احتجاج کیا گیا کہ یہ مجرمہ، ان کو کیسے آپ گھر میں بند کر سکتے ہیں. تو اس پر بشرا بیگم نے کہا کہ میں گھر میں نہیں رہنا چاہتی. انہوں نے ایک بار پھر جیل جانے کی درخواست دے دی، اور وہ اب تک جیل میں رہی ہیں. تو اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ کیسے ڈیل کی باتیں ہو رہی ہیں. عدالت کے حکم پر عمران خان سے ان کے وکلاء نے ملاقات کر لی. ملاقات کرنے والوں میں سلمان اکرم راجہ، شعیب شہین اور فیصل چودھری شامل تھے. ملاقات کے بعد وکلاء کی طرف سے میڈیا کے ساتھ گفتگو کی گئی، جس میں بتایا گیا کہ عمران خان کی طرف سے ترمیم کے حوالے سے تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم اس ترمیم کو نہیں مانتے، ہم نکلیں گے. انہوں نے اپنے وقت کو کال دے دی ہے، دن کا ابھی تعین نہیں کیا گیا. باقی عمران خان کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے اپنی شیو کر لی ہے، ان کو شاید شیو کا سامان فراہم کر دیا گیا ہے. تو یہ فیصل چودھری صاحب کی طرف سے کہا گیا کہ عمران خان نے اپنی شیو کر لی ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ورکرز کے بارے میں سب سے پہلے پوچھا کہ ان کو کوئی تکلیف تو نہیں ہے. ایک تو ان کی طرف سے ترمیم کی شدید مخالفت کی گئی. انہوں نے پوچھا کہ مولانا فضل الرحمان کا کیا کردار رہا. تو کہا گیا کہ مولانا فضل الرحمان نے ترمیم میں حصہ لیا ہے، وہ اس کا حصہ بنے ہیں. اس پر عمران خان کی طرف سے ناپسندیدگی کا اظہار کیا گیا، جبکہ یحییٰ آفریدی کے چیف جسٹس بننے کے حوالے سے عمران خان نے کسی قسم کا کوئی نیگیٹو کومنٹ نہیں دیا. اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ.